दहशत गर्दों का मुकाबला करने के लिए सबको मुत्तहिद होना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा, कुछ जमातों ने कौमी सलामती इजलास में शिरकत नहीं की। हुकूमत को दोबारा इजलास बुलाकर शिरकत ना करने वाली जमातों को कायल करना चाहिए। ये दहशत गर्दी का खतरा नजर आ रहा है, मगर इनका मुकाबला करने के लिए जो सबसे पहले काम है वो ये कि तमाम पाकिस्तान मुत्तहिद हो, तमाम पाकिस्तान एक पेज पे हो कि हम मिलके इनका मुकाबला करें। जब नेशनल सिक्योरिटी की इजलास बुलाया गया इस्लामाबाद में, तो कुछ सियासी जमातों ने अपने ज़ाती सियासी मसाइल को तरजीह देते हुए उस मीटिंग में हिस्सा नहीं लिया। हुकूमत को कोशिश करना चाहिए कि उनको कायल किया जाए। हम अपील करते हैं वजीर आजम से, तो एक बार फिर कोशिश करें कि इस किस्म का मीटिंग बुलाया जाए या एक स्मॉलर मीटिंग बुलाया जाए। पाकिस्तान के अवाम के बहुत से मसाइल हैं, तो मेरा अपील था कायद हिज़्ब इख्तिलाफ से भी और उनके जमात से भी कि उतने अपनी क़यादत के रिहाई के अलावा, अपने सियासी क़यादत के लिए रिलीफ मांगने के अलावा भी उनको कौमी इशूज़ को तरजीह देना चाहिए। वज़ीर आज़म का कहना है ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। पाकिस्तान को आगे बढ़ने के लिए ज़राअत को 4 चांद लगाना होंगे। प्राइम मिनिस्टर रमज़ान रिलीफ पैकेज का थर्ड पार्टी ऑडिट कराने की भी हिदायत की है। जदीद एरोपोनिक्स तरीके से काश्त की इफ्तिताही तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। 20-25 साल में कोई मुआहदा नहीं कर सके। कोई अगर रिस्क थे तो उसको ले लेते, ताकि आज पाकिस्तान के अंदर कॉटन की पैदावार कहीं की कहीं पहुंच गई होती। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो वो हमारी एग्रीकल्चर, हमारी ज़राअत, उसको अगर आप 4 चांद लगाएंगे तो लोग आपको हाथों में उठाएंगे और आपकी इज्जत और तकरीम करेंगे। इससे पहले वजीर आजम की ज़ेर सदारत प्राइम मिनिस्टर रमजान रिलीफ पैकेज के हवाले से जायजा इजलास हुआ, जिसमें शहबाज शरीफ ने कहा, रमजान पैकेज पाकिस्तान समेत गिलगित और आजाद कश्मीर के लिए बिला तफरीक मुतारिफ कराया गया। पैकेज शफाफ बनाने के लिए स्टेट बैंक, नादरा और टेक इदारों की काविशें लायके तहसीन हैं। रमजान रिलीफ पैकेज में पैसे मुस्तहकीन तक डिजिटल वॉलेट के जरिए शफाफ तरीके से पहुँचाए जा रहे हैं। इस मॉडल को दीगर हुकूमती स्कीमों में भी अपनाया जाए। इजलास में रमजान रिलीफ पैकेज से मुतालिक पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी गई। अब तक 63% मुस्तहकीन को रकम पहुंचाई जा चुकी। खालिद महमूद, एक्सप्रेस न्यूज, इस्लामाबाद। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग रियासत के हर इदारे और हर फर्द की जंग है। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की इंतजामी अफसरान के इजलास में गुफ्तगू। कहा, हर ज़िले अफसर अपने इलाके में रियासती रिट कायम करने का जिम्मेदार है। अमन व अमान की बहाली अव्वलीन तरजीह। सूबे में कोई शाहराह बंद नहीं होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के ज़ेर सदारत इजलास अफगानिस्तान से ताल्लुकात का जायज़ा लिया। तर्जुमान रफ़ीक़ ख़ाजा के मुताबिक नुमाइंदा ख़ुसूसी सादिक़ खान ने दौरे अफगानिस्तान से आगाह किया। इसहाक डार ने पाकिस्तान के 2 तरफ़ा ताल्लुकात को ठीक करने पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ ने चीनी बरामद करने की खबरों को हक़ाइक़ को मुनाफ़ी करार दे दिया। राना तनवीर हुसैन ने कहा, पूरे मुल्क में चीनी 153 रुपये फ़ी किलो दस्तयाब है। चीनी का वाफर ज़ख़ीरा भी मौजूद है। कीमतों में कोई इजाफा नहीं हुआ। तमाम खबरें बेबुनियाद हैं। सरकारी रेट पर चीनी मिलना ख्वाब बन गया है। लाहौर रावलपिंडी में चीनी की फ़ी किलो कीमत 180 रुपये फ़ी किलो तक जा पहुंची है। चीनी की सरकारी कीमत 164 रुपये मुकर्रर मगर दस्तयाब नहीं है। सरकारी रेट पर चीनी मिलना ख्वाब बन गया। वेलकम बैक। खबर शामिल करते हैं अदालती उमूर से। बानी पीटीआई से मंगल और जुमेरात 2 दिन मुलाकात बहाल। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद मीडिया टॉक की इजाज़त नहीं होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये हुक्म दिया गया है। कहा गया, बानी पीटीआई के कोऑर्डिनेटर सलमान अकरम राजा जो नाम देंगे सिर्फ वही मुलाकात कर सकेगा। बानी पीटीआई के बच्चों से मुलाकात के लिए ट्रायल कोर्ट को दरख्वास्त देने की हिदायत चीफ जस्टिस सरफराज टोगर, जस्टिस सरपाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस मोहम्मद आसिम पर मुश्तमिल लार्जर बेंच ने समाअत की।
ایوان صدر میں فوجی اعزازات دینے کی تقریب کا انعقاد۔ صدر نے 2 افسران کو ستارہ بصالت، 227 کو تمغہ بصالت سے نوازا، 23 افسران کو ہلال امتیاز، 112 کو ستارہ امتیاز اور 133 کو تمغہ امتیاز دیا گیا۔ 82 افسران اور جوانوں کو امتیازی اسناد، 185 کو آرمی چیف تعریفی اسناد عطا کی گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جناح اسپتال پہ بد انتظامی پر ایم ایس اور پرنسپل کو معطل کرنے کا حکم دے دیا۔ مریم نواز کے اچانک جناح اسپتال پہنچنے پر شکایات کے انبار لگ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جناح اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کا دورہ کیا، وہاں موجود مریضوں اور تیمارداروں سے بات چیت کی، مریضوں کو ملنے والے نسخے اور میڈیسن چیک کی۔ بزرگ مریضہ نے مریم نواز کو ڈھیروں دعائیں دیں۔ وزیر اعلیٰ نے خاتون مریضہ کو گلے لگا کر تسلی دی، میڈیسن اور طبی ٹیسٹ کے بارے میں دریافت کیا۔ مریضوں نے ایمرجنسی میں ادویات نہ ملنے سمیت دیگر شکایات کی، جس پر مریم نواز نے میڈیسن سٹور کا معائنہ کیا۔ میڈیسن سٹور میں ادویات موجود ہونے کے باوجود مریضوں کو محروم رکھنے پر برہمی کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صفائی اور دیگر امور کا بھی جائزہ لیا۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے 30 جامعات کے 30,000 طلباء کو اسکالرشپ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ترجمان سیم ہاؤس کے مطابق سندھ حکومت گوگل اور ٹیک ویلی کے درمیان معاہدے کی تقریب وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہوئی، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ نے باضابطہ طور پر 30,000 گوگل کیئر سرٹیفکیٹ اسکالرشپس کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا، حکومت سندھ ڈیجیٹل تعلیم اور ہنرمندی میں انقلابی اقدامات کر رہی ہے۔ سندھ حکومت اور گوگل کے درمیان اہم معاہدہ کیا گیا ہے۔ اسکالرشپ میں 30% خواتین کا ہدف رکھا گیا ہے اور پسماندہ طبقات پر توجہ دی جائے گی۔ گوگل اسکالرشپ کے تحت تربیت یافتہ کئی طلباء کی معروف کمپنیز میں تقرری ممکن ہوئی۔ پیپلز پارٹی سندھ کے مفادات پر کسی بھی قسم کا سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ سینئر وزیر کیمل کا کہنا ہے کسی بھی صورت میں متنازع کینالز کی تعمیر کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سندھ کے پانی پر کسی بھی دباؤ یا مصلحت کو خاطر میں نہیں لایا جائے گا۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ حق اور سچ کی بات کرتی رہے گی اور کرتی رہی ہے بھی۔ یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ وفاقی حکومت سندھ کے پانی کے حقوق کو یقینی بنائے، یہ بھی مطالبہ کیا گیا شرجیل انعام میمن کی جانب سے۔ کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے فلائزنا سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ اور ایئر عربیہ اکیڈمی LLC کے درمیان جوائنٹ وینچر کی منظوری دے دی ہے۔ CCP کے مطابق دونوں کمپنیز پاکستان میں ہوا بازی کی تربیت کی خدمات پیش کرنے کے لیے نیا تربیتی ادارہ فلائزنا T3 فلائٹ اکیڈمی پرائیویٹ لمیٹڈ قائم کرے گی۔ معاہدے کے مطابق دونوں فریق نئی کمپنی میں سرمایہ کاری کریں گے۔ یہ ٹرانزیکشن بین الاقوامی نوعیت کی ہے جو متعلقہ شعبے میں مسابقت پر اثر انداز نہیں ہوگی۔ فلائزنا کمرشل ایئر لائن خدمات پیش کرتی ہے، جبکہ ایئر عربیہ اکیڈمی متحدہ عرب امارات میں ہوا بازی کی تربیت کے شعبے سے وابستہ ہے۔ یہ جوائنٹ وینچر پاکستان میں ہوا بازی کی تربیت کی خدمات کی دستیابی اور معیار کو بہتر بنائے گا۔ کراچی میں پریس کلب کے باہر احتجاج کے باعث کلب جانے والے راستے بند رہے۔ پریس کلب کے اطراف ٹریفک جیم، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں۔ شاہین کمپلیکس، آئے چندریگر روڈ اور کلب روڈ پر بدترین ٹریفک جیم رہا۔ افطاری کے وقت ٹریفک جیم ہونے پر پھنسے افراد نے سڑک پر ہی روزہ افطار کیا۔ کچھ موسم کی بات کر لی جائے تو محکمہ موسمیات کی کل سے 27 مارچ تک بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب، اسلام آباد اور گلیات میں بارش کا امکان ہے، جبکہ KP میں مختلف مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ 25 اور 26 مارچ کو سندھ میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں ایکسپریس انٹرٹینمنٹ پر رمضان المبارک کے تیسرے اور آخری اشرے کی خصوصی نشریات جاری ہیں۔ 23ویں روزے کی ٹرانسمیشن میں لیجنڈ اداکار جاوید شیخ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کی شان پیارا رمضان، قاری محمد حسین آرائی نے تلاوت کی، سعادت حاصل کی۔ نعت خواہ احمد رضا قادری نے پیارا کلام سنایا۔ تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا۔ میزبان جویریہ سعود نے خلا اور طلاق کی بڑھتی شرح کو گفتگو کا موضوع بنایا اور اپنی رائے بھی دی۔ کون سی ایسی وجہ بنتی ہیں جو کہ اتنے خوبصورت اور اتنے پاک رشتے کو اس انجام تک لا کے ختم کرتی ہیں؟ پیارا حسن سلوک میں شریک کینسر کے مریض کے لیے مدد کی درد مندانہ اپیل کی گئی۔ میرا کوئی بھی نہیں ہے صاحب، میں اس آدمی کو بہت تل دیکھتی، بہت تکلیف میں تڑپتا مرغی کی طرح یہ آدمی۔ پیارا رمضان کے سیگمنٹ پیارا مہمان میں فلم
और टीवी के सीनियर अदाकार जावेद शेख ने शिरकत की और मुतासरीन की मदद में अपना हिस्सा भी डाला। प्यारा कैसे लगे में हिना अनीस ने खूबसूरती के राज बताए। पे कानों के पीछे, गर्दन पे और रिस्ट पे, यानी यहाँ पे लगाएंगे तो इंशाल्लाह विद इन 5 to 6 मिनट्स आपको पुरसुकून नींद आने शुरू हो। जबकि प्यारा जायका की शेफ समिया ने चटपटी रेसिपीज बताई। अब इसके अंदर थोड़ा सा अगर आप इसको गरम मसाला डालना चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। दूसरी जानिब मौलाना आजाद जमील से वज़ाइफ जानने के लिए कॉलर्स का तांता बंदा रहा। एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट पर प्यारा रमजान की नशरियात जारी रहेंगी चांद रात तक। देखते रहिए एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट। खबर खेल के मैदान से पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए न्यूजीलैंड टीम का ऐलान। टॉम लीथम कप्तान मुकर्रर। पाकिस्तानी निज़ाम मोहम्मद अब्बास भी टीवी इस टीम का हिस्सा और इसके साथ साथ आदि अशोक, माइकल ब्रेसवेल, मार्क चैपमैन, जैकब डफी और नॉर्थन स्मिथ भी टीम में शामिल किए गए हैं। इसके साथ साथ मिचेल हैकने केली, डैरिल मिचेल भी टीम का हिस्सा होंगे। तो दूसरी जानिब अमेरिका में ट्रंप इंतजामिया ने 5 लाख से ज़ायद तारकीन वतन की कानूनी हैसियत ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। अमरीकी खबर एजेंसी के मुताबिक इस फैसले का निशाना क्यूबा, हैती, निकारागुआ और वेनेजुएला के शहरी बनेंगे जो साबिक सदर बाइडन की इमिग्रेशन स्कीम के तहत अमेरिका में दाखिल हुए थे। सदारती हुक्म के मुताबिक अगर उन अफराद ने कोई मुतबादिल इमिग्रेशन स्टेटस हासिल ना किया तो उन्हें 24 अप्रैल तक अमेरिका छोड़ना होगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुल्क बदरी की सबसे बड़ी मुहिम चलाने का ऐलान किया है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद किसी भी खबर की तफसील जानना चाहते हैं तो विजिट कीजिए express.pk। आप हमें फेसबुक और एक्स पर फॉलो भी कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नजर।